मौरिखा 13 मई 2022 मुताबिक 11 शवाल मुकर्रम 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। अदालत ने ज्ञानवापी मस्जिद के सर्वे के लिए मुकर्रर किए गए कोर्ट कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा को हटाए जाने से इनकार कर दिया है। हालांकि अदालत ने एडवोकेट कमिश्नर के साथ 2 मजीद वकील को सर्वे कमेटी में शामिल किया है। अदालत ने 17 मई को सर्वे की आइंदा रिपोर्ट देने के लिए कहा है। अगर कार्रवाई में कोई मुदाखलत करता है तो उस पर FIR करने का हुक्म भी दिया गया है। काबिल जिक्र है कि मुस्लिम फरीक ने 56C की बुनियाद पर कोर्ट कमिश्नर को बदलने का मुतालबा किया था, जिसे सिविल जज ने खारिज कर दिया है। 61C की बुनियाद पर मस्जिद के अंदर सर्वे की मुस्लिम फरीक ने मुखालिफत की थी। वाराणसी की जरिए अदालत ने जुमेरात को ज्ञानवापी केस में कोर्ट कमिश्नर को हटाने की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया। इसके साथ साथ उनके ताउन में 2 और कमिश्नर विशाल सिंह और अजय प्रताप सिंह को मुकर्रर किया गया है। अदालत ने ज्ञानवापी के तहखाने का ताला खोलकर सर्वे करने का भी हुक्म दिया है। अदालत के इस फैसले के बाद AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि मस्जिद की कमेटी और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमने एक बाबरी मस्जिद खो दी है और हम दूसरी मस्जिद खोना नहीं चाहते। उन्होंने मस्जिद कहा कि योगी हुकूमत को मजहबी मकामात की नौयत को तब्दील करने की कोशिश करने वालों के खिलाफ फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज करना चाहिए। अगर अदालतें उन्हें मुजरिम करार देती हैं तो 3 साल की कैद हो सकती है। दुनिया के 7 अजूबों में शामिल ताजमहल के बंद कमरों को खोलने की अर्जी पर आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। इस दौरान अदालत ने अर्जी दहिंदा को जोरदार फटकार लगाई है। अदालत ने अर्जी डालने वाले अयोध्या BJP लीडर से वाज़ेह लफ्जों में कहा है कि PIL का मजाक न बनाएं। अदालत ने साथ ही अर्जी दहिंदा से कहा कि ताजमहल किसने बनवाया, इस ताल्लुक से पहले तहकीक करो, यूनिवर्सिटी जाओ, PhD करो, तब अदालत आना। हाँ, अगर तहकीक से कोई रोके तब हमारे पास आना। अब तारीख को आपके मुताबिक नहीं पढ़ाया जाएगा। रियासती हुकूमत ने उत्तर प्रदेश के तमाम मदारिस में कौमी तराने को लाजमी करार दे दिया है। इसके लिए अहकामात जारी कर दिए गए हैं। ये हुक्म तमाम तस्लीम शुदा इमदाद याफ्ता और गैर इमदाद याफ्ता मदारिस में नाफिज होगा। रिपोर्ट के मुताबिक अक़लियती बहबूद के तमाम अफसरान को एक खत जारी करते हुए कहा गया है कि रियासत के तस्लीम शुदा और इमदाद याफ्ता मदारिस में तालीमी सेशन के आगाज में कौमी तराने को लाजमी करार दिया जाए। यूपी मदरसा एजुकेशनल काउंसिल के हुक्म के मुताबिक तमाम मदारिस में कौमी तराना होगा। सुबह क्लास शुरू होने से पहले कौमी तराना बजाया जाएगा। कौमी तराने के बाद तलबा क्लास में जाएंगे। रमजान मुबारक की तातीलात के बाद खुलने वाले तमाम मदारिस में कौमी तराना गाया जाएगा। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जुमेरात को मथुरा के श्री कृष्णा जन्मभूमि तनाज़े केस में अपना एक अहम फैसला सुनाया है। हाई कोर्ट ने मथुरा की एक अदालत से कहा है कि इस मामले में तमाम दरखास्तों को 4 माह के अंदर निपटा दिया जाए। हाई कोर्ट ने यह हुक्म मनीष यादव की अर्जी पर दिया है। हाई कोर्ट से दरखास्त की गई थी कि वह मथुरा की अदालत में चल रहे तमाम मुकदमात को यकजा करके उनकी समाअत की जाए। रिपोर्ट के मुताबिक कुछ हिंदू तंजीमों का दावा है कि मुगल हुक्मरान औरंगजेब ने 1669 में एक मंदिर को गिराकर उसके हिस्से में मस्जिद बनाई थी। गुज़श्ता साल बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम की बरसी के मौके पर कुछ हिंदू तंजीमों ने मथुरा तक मार्च का ऐलान भी किया था, लेकिन पुलिस के सख्त हिफाजती इंतजाम के बायस कोई नाखुशगवार वाकया पेश नहीं आया। बता दें कि इन दिनों वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद और ताजमहल के 22 बंद कमरों को खोलने का मामला अब अदालत में पहुंच चुका है। अवधनामा में शायर जिले की खबरों के मुताबिक AMU शोबे तारीख के प्रोफेसर नदीम ने ताजमहल के नीचे मौजूद बंद कमरों से मुताल्लिक बताया कि ताजमहल के नीचे तकरीबन 20 से ज्यादा कमरे मौजूद हैं जो बंद हैं। उन्होंने कहा कि अगर ताजमहल के नीचे मौजूद कमरों का ढांचा देखना और समझना है तो ताजमहल से बेहतर है कि फतेहपुर सीकरी जाकर देख सकते हैं। वहां पर भी पूरे ढांचे के नीचे कमरे बने हुए हैं जो एक जानिब से खुले हुए हैं, वहां पर जाकर देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि पहले जमाने में जब ढलान वाली जमीन पर इमारत तामीर की जाती थी तो किस तरह कमरों की मदद से हमवार की जाती थी। ताजमहल एक पूरा शहर है जिसमें बाजार भी है, बागान भी है, सराय भी है, मकबरा भी है, लेकिन अहम मकबरा जिसे ताज कहते हैं उसकी तामीर 4 साल में मुकम्मल हुई थी। अमरोहा के मशहूर फिल्म डायरेक्टर फराज हैदर की नई फिल्म मेरे देश की धरती 6 मई को रिलीज होकर हिंदुस्तान और दीगर ममालिक के सिनेमा घरों में दिखाई जा रही है। यूट्यूब और गूगल पर भी इसकी पजीराई हो रही है। इस फिल्म में खेती बाड़ी, किसानों और तालीम याफ्ता बेरोजगार जवानों के मसाइल और उनका बेहतरीन हल पेश किया गया है। इस फिल्म के लिए फराज हैदर को गोल्डन ज्यूरी ने बेस्ट डायरेक्टर और फिल्म के हीरो देवेंद्र को बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया है। इसके अलावा यह फिल्म नेशनल और इंटरनेशनल फिल्म फेयर फेस्टिवल्स के कई अवार्ड भी हासिल कर चुकी है। फ्लोरेंस नाइट एंजल के यौम पैदाइश पर मनाए जाने वाले नर्सों के बैनुल अक़वामी यौम पर जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नर्सिंग अमले ने मरीजों में केक और फल तकसीम किए। सिस्टर फरजाना परवीन ने कहा कि पिछले 2 वर्षों में कोविड वबा के दौरान नर्सों ने मुश्किल हालात में हिम्मत और हौसले के साथ काम किया है। उन्होंने दिन रात मुस्बत रवैये के साथ जरूरतमंदों की देखभाल की। हम दुनिया भर की नर्सों और उनकी खिदमात को
خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اتر پردیش کے للت پور اور چندولی میں ہوئے مجرمانہ واقعے کی ہائی کورٹ کی نگرانی میں CBI جانچ کا مطالبہ کرتے ہوئے عام آدمی پارٹی کے سینکڑوں کارکنان نے سٹی مجسٹریٹ کے دفتر نوئیڈا تک پیدل مارچ کیا اور اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ سے مخاطب میمورنڈم پیش کیا۔ وہیں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے سابق ضلع صدر بھوپندر سنگھ جون نے کہا کہ للت پور میں ایک لڑکی کے ساتھ اجتماعی جنسی زیادتی کی گئی۔ جب متاثرہ لڑکی انصاف کے حصول کے لیے تھانے گئی تو وہاں بھی اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ للت پور کیس اور چندولی کیس دونوں میں پولیس ملزم ہے، لہذا عام آدمی پارٹی کا مطالبہ ہے کہ دونوں معاملات کی سپریم کورٹ کی نگرانی میں CBI جانچ کرائی جائے، جس سے قصورواروں کے خلاف جلد سے جلد سخت کارروائی ممکن ہو۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے یونیورسٹی فلم کلب میں یوم مادر کے موقع پر ایک پینل مباحثے کا اہتمام کیا گیا، جس میں اظہار خیال کرتے ہوئے مہمان اعزازی ڈاکٹر فائزہ عباسی نے کہا کہ ماں کا روایتی کردار پرورش کرنے والی خاتون اور ایک نگراں تک محدود رہا ہے۔ عوامی خدمت کے میدان میں عمدہ مظاہرہ کرنے کی صلاحیتوں سے قطع نظر خواتین معاشرے کی طرف سے عطا کردہ کردار ہی نبھاتی رہتی ہیں، لیکن حالیہ دنوں میں کام کرنے والی خواتین کی تعداد میں کافی اضافہ ہوا ہے، لیکن انہیں درپیش مسائل جوں کے توں ہیں۔ سید صہیب UFC سیکریٹری نے خطبہ استقبالیہ پیش کیا اور نمرا احمد نے پروگرام کی نظامت کی۔ الوینا رئیس خان نے تعارفی کلمات ادا کیے، جبکہ مہوش فاطمہ نے کلمات تشکر ادا کیے۔ اتر پردیش کے نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک کی موجودگی میں آج یہاں بلرامپور اسپتال میں تپیدق کے مریضوں کو گود لینے سے متعلق ایک پروگرام میں 150 مریضوں کو گود لیا گیا۔ مسٹر پاٹھک نے کہا کہ ریڈ کراس سوسائٹی عوامی خدمت کے میدان میں کام کرنے کی قابل فخر تاریخ رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوسائٹی کی جانب سے تپیدق کے ان مریضوں کو علاج معالجے کی پوری مدت کے لیے غذائی مواد فراہم کرنے سے انہیں بیماری سے پاک ہونے میں بہتر مدد ملے گی۔ شری پاٹھک نے بلرامپور ہسپتال میں مائکرو بایولوجی لیب اور ہسٹوپیتھولوجی لیب کا بھی افتتاح کیا۔ مسٹر پاٹھک کو بتایا گیا کہ اس وارڈ میں تپیدق کے ان مریضوں کا علاج کیا جائے گا جو دوا لینے میں مسلسل لاپرواہی برتتے ہیں اور ان کی لاپرواہی کی وجہ سے تپیدق کی دوائیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں۔ بہوجن سماج پارٹی کی صدر مایاوتی نے جیل میں بند سماجوادی پارٹی کے سینئر MLA اعظم خان پر اتر پردیش کی بھارتیہ جنتا پارٹی حکومت کی طرف سے ناانصافی کیے جانے کا الزام لگایا۔ مایاوتی نے SP کے صدر اکھلیش یادو سے ناراض بتائے جا رہے اعظم کے لیے ہمدردی کا اظہار کیا۔ انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کہ UP اور دیگر BJP کی حکومت والی ریاستوں میں کانگریس کی ہی طرح غریبوں، دلتوں، قبائلیوں اور مسلمانوں کو ظلم اور خوف وغیرہ کا شکار بنا کر انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے، جبکہ دوسروں کے معاملات میں ان کی نظر عنایت جاری ہے۔ ایودھیا کے رانوپالی میں واقع داخلی دروازے کے چوراہے کا نام بھارت رتن لتا منگیشکر ہوگا۔ ایودھیا میونسپل کارپوریشن کے میئر رشیکیش اپادھیائے نے جمعرات کو بتایا کہ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی ہدایت پر میونسپل کارپوریشن ایودھیا کی بورڈ میٹنگ میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایودھیا کے رانوپالی میں واقع داخلی دروازے کے چوراہے کا نام بھارت رتن لتا منگیشکر کے نام پر رکھا جائے۔ اتر پردیش حکومت نے ریاستی دارالحکومت لکھنؤ میں ریپڈ ٹاسک فورس RAF کے مستقل ہیڈ کوارٹر کے لیے زمین فراہم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ جمعرات کو ٹویٹ کر کے وزیر اعلیٰ کے دفتر نے یہ اطلاع دیتے ہوئے کہا کہ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے 91ویں بٹالین ریپڈ ٹاسک فورس کے مستقل ہیڈ کوارٹر کے لیے لکھنؤ ضلع میں 50 ایکڑ زمین مفت فراہم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ اب جلدی ہی لکھنؤ میں RAF کی تشکیل بھی کی جائے گی۔ اس کے لیے حکومت جلدی ہی لکھنؤ میں 50 ایکڑ زمین کی نشاندہی کرے گی اور اسے RAF کو فراہم کرے گی۔ بایو کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے GMC لکھنؤ کے نئے PG طلباء کے لیے آج ایک اورینٹیشن پروگرام کا اہتمام کیا گیا تاکہ طلباء کو محکمے کی سرگرمیوں، تعلیمی تجربہ گاہوں، تحقیقی تجربہ گاہوں سمیت تعلیم اور صنعت میں بایو کیمسٹری کی اہمیت اور دائرے سے واقف کرایا جا سکے۔ ڈین میڈیسن فیکلٹی پروفیسر اما سنگھ نے پروگرام کی زینت بڑھائی اور پہلے بیچ کے طلباء ڈاکٹر کیرتی اور ڈاکٹر پرشانت پانڈے کو نصاب میں داخلہ پانے والے پہلے طالب علم کے لیے مبارکباد دی۔ انہوں نے صدر شعبہ بایو کیمسٹری پروفیسر عباس علی مہدی کو PG شروع کرنے کے لیے مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے طبی میدان میں بایو کیمسٹری کی اہمیت اور اس کے بارے میں تفصیل سے بتایا۔ اودھ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔